जल्द ही ताकत और मशहूर होने की तड़प इंसान से कितना बड़ा बेवकूफ़ाना काम तक करवा रही है। सोशल मीडिया के दौर में हर चमकती चीज़ आज सोना लगने लगी है। कामयाबी वक्त मांगती है, लगन मांगती है और उससे भी बढ़कर सेक्रीफाइस मांगती है। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? आज का यूथ बेहद टैलेंटेड है और एनर्जी से भरा हुआ भी। आंखों में बड़े बड़े सपने लिए दिन रात मेहनत कर रहे हैं, फिर भी कामयाबी से कोसों दूर हैं। मैं कई ऐसे नौजवानों से मिली हूँ जिनके पास दुनिया हिला देने की ताकत थी, लेकिन आज भी वो स्ट्रगल ही कर रहे हैं। आज की इस इम्पोर्टेंट वीडियो में मैं आपको 5 गलतियाँ बताने जा रही हूँ जो मेरे मुल्क के नौजवान इस उम्र में कर रहे हैं। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अगर इस चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए कि अगली कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। सबसे बड़ी गलती, मेरी बात आज घूंट के पी लो कि सिर्फ प्यार के सहारे ज़िंदगी नहीं कटती। आजकल के नौजवान जो सबसे बड़ी गलती कर रहे हैं वो है प्यार। उनको लगता है कि ज़िंदगी में अगर प्यार है तो ज़िंदगी आराम से गुजर जाएगी। दोस्तों, प्यार बहुत ही पाक चीज़ है और हर खुशी की चमक प्यार के बिना फीकी ही लगती है। प्यार आपको बहुत अच्छा इंसान बना देता है, पर आज के इस महंगाई और लाइफस्टाइल के दौर में अगर पैसा पास ना हो तो यही प्यार कुछ वक्त के बाद सज़ा लगने लगता है, बोझ लगने लगता है। मैंने भी दुनिया देखी है, लाखों लोगों से मिली हूँ। याद रखो, रिलेशनशिप कोई शौक़ या कोई एक्स्ट्रा एक्टिविटी नहीं है, ये एक ज़िम्मेदारी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ज़िम्मेदारी उठाने के लिए प्यार नहीं, पैसे की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। जब कल बच्चों को स्कूल भेजना होगा तब प्यार नहीं, पैसा काम आएगा। जब उनका इलाज चल रहा होगा तब भी पैसा ही काम आएगा। यहाँ तक कि बिना पैसे के तो डिलीवरी भी नहीं हो सकती। राशन वाले को जाकर क्या बोलोगे कि हम दोनों बहुत प्यार करते हैं इसलिए हमें राशन दे दो। अपने ज़माने की मशहूर खिलाड़ी स्टेफी ग्राफ से मैच के दौरान मैच देखने आए ऑडियंस में से एक नौजवान ने पूछा, यू विल मैरी मी, यू विल मैरी मी, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? तो कुछ सेकंड सोचने के बाद स्टेफी ग्राफ ने उससे पूछा, हाउ मच मनी डू यू हैव, कि तुम्हारे पास पैसा कितना है। इतनी कामयाब और अमीर खिलाड़ी भी ये जानती है कि जो मुझसे शादी करना चाहता है उसका बैंक अकाउंट में पैसा कितना है। और आजकल के कुछ नौजवानों को लगता है कि पहाड़ जैसी ज़िंदगी प्यार के सहारे ही कट जाएगी। सबक बहुत सिंपल है, सीरियस लो कि चाहे स्टेफी ग्राफ हो या कोई और, सभी जानते हैं कि सिर्फ प्यार के सहारे ज़िंदगी नहीं गुजारी जा सकती। पैसे की बहुत ज़रूरत है। मैं नहीं कहती कि प्यार मत करें, ज़रूर करें, मगर अपनी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी ज़रूर बनाएं, कामयाब हो जाएं, अपना एक मकाम बनाएं। आपके माँ बाप को आपसे बहुत उम्मीदें हैं। मेरी बात याद रखना, पैसा लाइफ का नमक है, इसके बग़ैर हर चीज़ फीकी पड़ जाती है। मोहब्बत का मानी आज बदल रहा है। मेरी नज़र में मोहब्बत क्या है आपको बताना चाहती हूँ। आँखें जो उठाईं तो मोहब्बत गुमान हो, आँखें जो उठाईं तो मोहब्बत गुमान हो, नज़रों को झुकाए तो शिकायत लगी। दयारे इश्क में अपना मकाम पैदा कर, दयारे इश्क में अपना मकाम पैदा कर, नया ज़माना, नई सुबह, नई शाम पैदा कर। उस कौम को मोहब्बत की हाजत नहीं रहती, उस कौम को मोहब्बत की हाजत नहीं रहती, वो जिसके जवानों को दौलत का खुमार। अब बताती हूँ वो दूसरी गलती जो आज का नौजवान कर रहा है। खाओ पियो मौज उड़ाओ, कल किसने देखा है।
نہیں میرے دوست، جو لوگ ایسا سوچتے ہیں ان کا کل بہت بھیانک ہوتا ہے۔ میری سیکھ یاد رکھنا، برے وقت کی تیاری آج ہی کر لینا۔ کہتے ہیں وقت ہمیشہ ایک جیسا نہیں رہتا۔ بہت پرانی کہاوت ہے، آلویز ٹیک امبریلا بیفور رین، یعنی بارش آنے سے پہلے چھاتا لے لینا چاہیے۔ بارش آنے سے پہلے اگر چھاتا خریدنے جاؤ گے تو بھیگ جاؤ گے۔ یا میں یوں سمجھا سکتی ہوں کہ پیاس لگنے پر کنواں نہیں کھودا جاتا، پہلے سے کھدا ہوا ہوتا ہے۔ ایک کہانی، ایک پیڑ پر ایک کوا اور ایک گلہری رہتے تھے۔ کوا صبح اٹھتا، کھانا ڈھونڈتا، کھاتا اور پورا دن مزے سے سوتا، اور گلہری صبح سے شام تک کھانا اکٹھا کرتی۔ کوا گلہری کو دیکھ کر مذاق اڑاتا کہ تمہیں تو لائف میں انجوائے کرنا آتا ہی نہیں، مجھے دیکھ میں کتنا فن کرتا ہوں۔ گلہری بیچاری خاموشی سے اس کی باتیں سن کر اپنے کام میں مگن رہتی۔ پھر آتی ہے ایک دن بارش، اور کوے کو کھانا نہیں ملتا، اور بھوکے پیٹ کبھی رب کو اور کبھی قسمت کو کوستا رہتا ہے۔ اور دوسری طرف گلہری اپنے کھانے کے اسٹاک کے ساتھ موسم خوب انجوائے کر رہی ہوتی ہے۔ کہانی کا بڑا سمپل سبق ہے کہ اگر آپ کے پاس پیسے ہیں اور سارے پیسے آپ کھانے پینے موج مستی میں اڑا رہے ہو تو غلط کر رہے ہو، تو تمہاری حالت بھی ویسی ہی ہوگی جیسی اس کوے کی ہوئی تھی، کیونکہ آپ کے پاس گلہری کی طرح کوئی سیونگ سپورٹ نہیں ہے۔ اس لیے پیسہ بچائیں اور فیوچر میں آنے والی کسی بھی مصیبت کے لیے بچا کر رکھیں، یا پھر انہیں انویسٹ ہی کر دیں۔ ساتھیوں، کس نے سوچا تھا کووڈ جیسی بیماری سے ہمارا آمنا سامنا ہوگا؟ آپ ضرور مانیں گے کہ جن کے پاس سیونگ تھی ان کا وقت آڑا ٹیڑھا آرام سے نکل گیا، اور جو روز کمانے کھانے والے لوگ تھے وہ سال ان کی زندگی کے سب سے بھیانک سال تھے۔ آج میں ضرور جئیں، لیکن اپنے آنے والے کل کا دھیان بھی ضرور رکھیں، کیونکہ اس کل کا اور کوئی دھیان نہیں رکھے گا۔ اب تیسری بڑی غلطی جو آج کا نوجوان کر رہا ہے وہ ہے نشہ۔ نشے کو نہ کہنے کی غلطی۔ میرے دوست، یہی کچی عمر ہے جہاں آپ کی بنیاد پڑے گی، یا تو کسی بلند عمارت کی یا کسی کھنڈر کی۔ آپ کو کسی بھی حالت میں نشے کو نہ کہنا ہی ہوگا۔ دوستو، اس کی شروعات ایک سگریٹ، ایک چھوٹے سے پیگ سے ہوتی ہے، پر آگے چل کر اس کا آخر چرس، افیم، گانجا، شیشہ، بیڑی، پاؤڈر اور نہ جانے کس کس سوکھے نشے میں ہو جاتا ہے۔ ہنی سنگھ کو کون نہیں جانتا؟ ہنی سنگھ بھارت کے پنجاب کرمپورہ کا لڑکا دھیرے دھیرے اپنے ہنر اور قابلیت کے دم پر اتنا آگے بڑھتا گیا کہ ملک کے نامور سپر سٹار امیتابھ بچن اور شاہ رخ اسے اپنی فلموں میں کاسٹ کرنے لگے۔ 2014 میں اچانک سے ہنی سنگھ غائب ہو جاتا ہے۔ پھر بعد میں پتہ چلتا ہے کہ کامیابی کی ڈگر پر چلتے چلتے نشے کی لت نے اسے ایسا دھکا دیا کہ سیدھا زمین پر گر گیا۔ براڈ کاسٹ میں انہوں نے بتایا کہ یہ تب شروع ہوا جب ایک تانے سے کہ سردار تو بڑا پنجابی بنا پھردا ہے، اگر تو دارو پی سکتا ہے تو یہ بھی پی کر دکھا۔ پہلا پیا کچھ نہیں ہوا، دوسرا پیا پھر کچھ نہیں ہوا، تیسرا پیا تو سرور آنے لگا۔ مستی مستی میں ایسی لت لگ گئی کہ سب ختم۔ ایک دن یہ بھی آیا کہ دن کے 12 جوائنٹ پینے لگے۔ ان کی ہیلتھ، شادی شدہ زندگی، سب کچھ ڈوب گیا۔ جب آپ کسی بھی بڑے پلیٹ فارم پر جاؤ تو ضرور ہے کہ لوگ آپ کو آفر کرائیں، لیکن سیدھا منع کر کے آپ ان کے منہ پر تھپڑ رسید کر سکتے ہو اور چیخ چیخ کر بتاؤ کہ بھلے میں ایکسٹرا آرڈینری ہوں بٹ زندگی سے بہت پیار کرنے والا ہوں۔ نو کا جواب نشے کو آپ کے آس پاس بھی نہیں بھٹکنے دے گا۔ اسی کے ساتھ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔